अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने कल न्यू एडिशन कुरानी कायदा के कोर्स के दौरान सीखा कि जज़म का बयान कैसा है, और जब जहाँ पे भी साकिन या जज़म की इलामत आती है तो उसकी प्रैक्टिस के लिए हम 3 हरफी मजमुआ या 4 हरफी मजमुए को कैसे अदा करते हैं। अगर तो हरूफ कलकला होंगे वहाँ पर, तो फिर हमने क्या करना है, उनको हिलाकर पढ़ना है। क़ाफ़ तौ बा जीम दाल, ये उसके ऊपर शर्त होती है साकिन होने की। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सीखने जा रहे हैं तशदीद का बयान। तशदीद क्या होता है कि जज़म के बाद जो तशदीद वाला जो सबक है वो इसीलिए लाया गया है क्योंकि तशदीद वाला हर्फ असल में 2 हरूफ होते हैं, यानी 2 हरूफ से मिलकर एक हर्फ बनता है और वो सेम हरूफ होते हैं, जिनमें से पहला हर्फ साकिन और दूसरा मुतहर्रिक होता है। शद असल में आप समझें इस शक्ल में होती है, जैसे डब्ल्यू इंग्लिश में देख लें या सीन का आधा हिस्सा देख लें तो उसी को शद कहा जाता है, और इसके 3 दंदाने या शोशे होते हैं। हरूफ की शद वाली हालत को ही तशदीद कहा जाता है, और जिस हर्फ पर शद हो उस हर्फ को मुशद्दद कहा जाता है। मुशद्दद हर्फ 2 दफ़ा पढ़ा जाता है, एक दफ़ा अपने से पहले हर्फ से मिलकर और दूसरी दफ़ा अपनी हरकत के साथ पढ़ा जाता है, यानी पीछे वाले की उंगली थाम कर वो आगे बढ़ता है। मुशद्दद हर्फ की अदायगी के वक्त हर्फ को हमने खींचने से यानी लंबा होने से या करने से बचाना है। इसी तरह शद वाले हर्फ से पहले हर्फ को भी लंबा होना से बचाना है। ये ना हो कि उसको हम लंबा कर दे आबा, ठीक है, उसको भी लंबा नहीं करना यानी खींचना नहीं है। अब जैसे क्या है, वो फिर खींचेंगे तो वो तो फिर अलिफ मद्दा का कायम मुकाम हो जाएगा, वो तो गलत होगा। और अगर हरकात के बाद वाव और या मुशद्दद आ जाएं तो उन्हें बग़ैर गुन्ना के सख्ती के साथ अदा करना है। वाव और क्या या, ये 2 हरूफ आपने ख्याल रखना है, इनको हमने क्या है फौरी अदा करना है। यहाँ पर हमने गुन्ना नहीं करना, जैसे अव्वाला इस तरीके से नहीं पढ़ना, हमने क्या करना है जल्दी से अव्वाला। इसी तरह क़य्यिमतुन इस तरीके से नहीं पढ़ना, यानी सख्ती नहीं, कैसे जल्दी से उठाना है इस हर्फ को, क़य्यिमतुन क़य्यिमतुन, ठीक है, वगैरह। ताहम नून और मीम अगर मुशद्दद हैं यानी उनके ऊपर शद की इलामत है तो वो हम उसको एक अलिफ के बराबर या फिर 2 हरकत के बराबर गुन्ना करेंगे, ठीक है। चलिए आए अब हम लोग इसकी बाकायदा तौर पर तख्ती को देख लेते हैं कि मुशद्दद हरूफ को कैसे अदा किया जाता है और मिलाकर कैसे पढ़ा जाता है। थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। हमज़ा ज़बर बा, अब बा ज़बर बा, अब बा, ठीक है, ये नहीं अब बा, ऐसे नहीं पढ़ना। हमज़ा ज़बर बा, अब बा ज़ेर बी, अब बी, यानी थोड़ा सा दबाव आपने तशदीद के अंदर रखना है। सिर्फ गुन्ना का आपने ख्याल रखना है, वाओ मुशद्दद पे करना है तो, लेकिन उस पे हमने क्या करना है, जल्दी अदायगी होगी, और इसी तरह या मुशद्दद होगा तो तब भी जल्दी अदायगी होगी। हाँ, सिर्फ नून और मीम पर हमने एक अलिफ के बराबर गुन्ना करना है। हमज़ा ज़बर बा, अब बा ज़ेर बी, अब बी, हमज़ा ज़बर बा, अब बा पेश बू, अब बू, अब बा, अब बी, अबू, ठीक है, ये नहीं अबा अभी अबू, ये जल्दी हो जाएगा और शद ऐसा है, ऐसा मालूम होगा कि जैसे हमने शामिल ही ना किया हो, ठीक है। थोड़ा सा दबाव के साथ हमने इन हरूफ की अदायगी करनी है जिन पर शद की अलामत मौजूद होगी। जी, अब तशरीफ़ लाएं मेरे पीछे। फरहत, हमज़ा ज़बर ताअत, ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, अत्ता,
حمزہ زبر تا ات تا زیر تی اتی. حمزہ زبر تا ات تا زیر یتی اتی. نہیں تا زیر یا نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے. ہم نے حرکت کو نہیں لمبا کرنا اور نہ ہی اس کے آگے حروف مدہ میں سے کوئی حرف ہے. دوبارہ سنیے گا. حمزہ زبر تا ات تا زیر تی اتی. حمزہ زبر تا ات تا زیر یتی اتی. نہیں تا زیر یا نہیں ہے نا، صرف خالی زیر ہم نے پڑھنا ہے. تا زیر تی تا زیر تی اتی. شاباش. حمزہ زبر تا ات تا پیش تو اتو. حمزہ پیش تا ات تا پیش تو اتو. حمزہ زبر تا ات تا پیش تو. حمزہ پیش تا ات تا پیش تو اتو. اچھا حمزہ پیش نہیں ہے، حمزہ کے اوپر زبر ہے، ٹھیک ہے، فتحہ ہے. مجھے نظر نہیں آ رہا نا میرے سے دیکھ. حمزہ زبر تا ات تا پیش تو. حمزہ زبر تا ات تا پیش تو اتو. اتو. جی مدیحہ. حمزہ زبر سا اس سا زبر سا اسا. حمزہ زبر سا اس سا زبر سا اسا. حمزہ زبر سا اس سا زیر سی اسی. حمزہ زبر سا اس سا زیر سی اسی. حمزہ زبر سا اس سا پیش شو اسو. حمزہ زبر سا اس سا پیش شو اسو. سا پیش سو سا پیش سو اسو. اسو. حمزہ زبر جیم اج جیم زبر جا اجا. حمزہ زبر جیم اج جیم زبر جا اجا. حمزہ زبر جیم اج جیم زیر جی اجی. حمزہ زبر جیم اج جیم زیر جی اجی. حمزہ زبر جیم اج جیم پیش جو اجو. حمزہ زبر جیم اج جیم پیش جو اجو. اچھا بعض قرآ کا خیال ہے کہ جب ہم اس کو الگ کرتے ہیں حمزہ زبر جیم تو وہ جیم ہو جاتا ہے ساکن، جب ہم اس کو کھولتے ہیں تو اس مشدد حرف کو، تو پھر وہ ظاہر ہے قلقلے کی صفت اس کے اندر آئے گی اج کر کے اج. پھر جیم زبر جا جا اج جا تو نہیں ہم پڑھیں گے اج جا، جب ملا کے ادا کریں گے تو اج جا، ٹھیک ہے. اسی طرح با پہ بھی حمزہ زبر با اب اگر ہم کھول کے لکھتے ہیں لیکن ہم نے ملا کے پڑھنا ہے تو کچھ قراء کے نزدیک اسی طرح سے ملا کے پڑھنے سے کیا ہے اس طریقے سے ادائیگی ہوگی جیسا کہ ابھی میں نے کی. حمزہ زبر با اب با زبر با اب با، یعنی تھوڑا سا دباؤ کرتے ہوئے تشدید والے حروف کو ادا کرنا ہے. جی رفت. حمزہ زبر ہا ہا زبر ہا اہا. حمزہ زبر ہا ہا زبر ہا اہا. حمزہ زبر ہا ہا زیر ہی اہی. باریک پڑھیے گا. حمزہ زبر ہا ہا زیر ہی اہی. شاباش. حمزہ زبر ہا ہا پیش ہو اہو. حمزہ زبر ہا پیش ہو اہو. حمزہ زبر خو خو زبر خو اخو. حمزہ زبر خو خو زبر خو اخو. حمزہ زبر خو خو زیر خی اخی. حمزہ زبر خو خو زیر خی اخی. حمزہ زبر خو خو پیش ہو اخو. حمزہ زبر خو پیش ہو اخو. اخو. جی ارم. حمزہ زبر دال اد دال زبر دا ادا. جی رابعہ. دال اد دا زبر دا ادا. اچھا اسے لمبا نہیں کرنا آپ نے، ٹھیک ہے. ادا. ادا. حمزہ زبر دال اد دال زیر دی ادی.
حمزہ زبر دا دا یہ دی ادی نہیں، دال زیر یا دی یا نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے، صرف حرکت ہے زیر کی یعنی کسرہ کی. ادی. ادی حمزہ زبر دال دال پیش دو ادو. حمزہ زبر دا دال پیش دو ادو. حمزہ زبر زال زال زبر زا ازا. حمزہ زبر زا زا زبر زا ازا. نرمی کے ساتھ، ٹھیک ہے. ازا. ازا حمزہ زبر زال زال زیر زی ازی. حمزہ زبر زا ازا زی ازی. حمزہ زبر زال زال پیش زو ازو. حمزہ زبر زا ازا پیش زو ازو. جی الحمدللہ یہاں تک ہماری آدھی تختی کمپلیٹ ہوئی. انشاءاللہ تعالی اگلی ہم آگے دیکھیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اس کو اچھی طرح سے آپ لوگوں نے ادائیگی کو سیکھ کے سمجھ کر سن کر ادا کرنے کی پریکٹس کرنی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.